बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दी चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। आज की वीडियो में आप सीखेंगे ड्रेसिंग से मुतल्लिक वो ज़रूरी और आम इस्तेमाल होने वाली इंग्लिश जो आप रोज़ बोल सकते हैं, बहुत आसान मिसालों के साथ, ताकि आप समझ भी सकें और याद भी रख सकें। तो अगर आप स्टूडेंट हैं, जॉब करते हैं या अपनी रोज़मर्रा की इंग्लिश को बेहतर करना चाहते हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए है। वीडियो पूरी देखिएगा, क्योंकि इसमें ऐसी बहुत सी मालूमात इकट्ठी कर दी गई हैं जो आपको कहीं और नहीं मिलेंगी। इससे आपकी इंग्लिश बहुत बेहतर होगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए, ताकि आने वाली तमाम अच्छी अच्छी वीडियोज़ बगैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इसके अलावा इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, अपने आसपास स्पेशली स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगे। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। बटन बंद करने को इंग्लिश में कहा जाता है बटन अप। बटन अप। मिसाल के तौर पर अगर आपने किसी को ये कहना है कि अपनी कमीज़ के बटन बंद करो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे बटन अप योर शर्ट। बटन अप योर शर्ट। या अगर आपने ये कहना है वो अपने कोट के बटन बंद करता है, तो आप कहेंगे ही बटन्स अप हिज कोट। ही बटन्स अप हिज कोट। बटन बंद करने की इंग्लिश तो आपने सीख ली। बटन खोलने को कहा जाता है अनबटन। अनबटन। मिसाल के तौर पर अगर आपने किसी को ये कहना है प्लीज़ अपनी कमीज़ के बटन खोलें, तो आप इंग्लिश में कहेंगे प्लीज़ अनबटन योर शर्ट। प्लीज़ अनबटन योर शर्ट। उसने अपने कोट के बटन खोले, तो इंग्लिश में कहा जाएगा ही अनबटन्ड हिज कोट। ही अनबटन्ड हिज कोट। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि बटन बंद करने को इंग्लिश में कहा जाता है बटन अप, और बटन खोलने को इंग्लिश में कहा जाता है अनबटन। जिप बंद करना या ऊपर तक जिप खींचना, इसको इंग्लिश में कहा जाता है जिप अप। जिप अप। एक दो सेंटेंसेस देख लेते हैं। प्लीज़ अपने बैग की जिप बंद करो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे प्लीज़ जिप अप योर बैग। प्लीज़ जिप अप योर बैग। उसने अपनी जैकेट का जिप बंद किया। ही जिप्ड अप हिज जैकेट। ही जिप्ड अप हिज जैकेट। इसी तरह जिप खोलने को कहा जाता है अनजिप। अनजिप। मिसाल के तौर पर अगर आपने किसी को ये कहना है कि अपने बैग की जिप खोलो, तो आप ये नहीं कहेंगे ओपन द जिप ऑफ योर बैग, बल्कि आप कहेंगे अनजिप योर बैग। अनजिप योर बैग। वो अपनी जेब की जिप खोलता है। ही अनजिप्स हिज पॉकेट। ही अनजिप्स हिज पॉकेट। तो अभी अभी आपने दो नए लफ्ज़ सीखे हैं। जिप अप का मतलब है जिप बंद करना, और जिप खोलने को कहा जाता है अनजिप। रोल अप, इसका मतलब है ऊपर की तरफ लपेटना या मोड़ कर ऊपर करना। जैसे बाजुओं को मोड़कर ऊपर की तरफ किया जाता है, तो इस सेक्शन को कहते हैं रोल अप। अगर आपने किसी को ये कहना है कि अपनी आस्तीनें ऊपर करो, यानी अपनी कमीज़ के बाजू ऊपर करो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे रोल अप योर स्लीव्स। रोल अप योर स्लीव्स। चटाई लपेट दो। रोल अप द मैट। रोल अप द मैट। उसने कागज़ लपेट दिया। शी रोल्ड अप द पेपर। शी रोल्ड अप द पेपर। उसने अपनी पैंट ऊपर मोड़ ली। He rolled up his pants. He rolled up his pants. यकीनन आपको समझ आ गई होगी कि रोल अप का मतलब होता है ऊपर की तरफ किसी भी चीज़ को मोड़ लेना, रोल कर लेना। जैसे कमीज़ की आस्तीनों को, कमीज़ के बाजुओं को ऊपर की तरफ मोड़ लेना, पैंट्स के जो पाइंचे होते हैं उनको ऊपर की तरफ मोड़ लेना। किसी भी चीज़ को मोड़ने के लिए, लपेटने के लिए रोल अप का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। टेक ऑफ। टेक ऑफ का मतलब है उतारना। कुछ सेंटेंसेस देख लेते हैं ताकि आपको सही तरह समझ आ जाए। अगर आपने किसी को ये कहना है कि अपने जूते उतार दो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे टेक ऑफ योर शूज़। टेक ऑफ योर शूज़। इसी तरह अगर आपने किसी को ये कहना है कि प्लीज़ अपनी जैकेट उतार दें, तो आप इंग्लिश में कहेंगे प्लीज़ टेक ऑफ योर जैकेट। प्लीज़
ٹیک آف یور جیکٹ، اپنی ٹوپی مت اتارو. ڈونٹ ٹیک آف یور کیپ، ڈونٹ ٹیک آف یور کیپ. ٹرائی آن، ٹرائی آن کا مطلب ہے پہن کر دیکھنا. یہ چیک کرنے کے لیے کہ کپڑا یا پہننے والی چیز فٹ آ رہی ہے یا نہیں. یہ لفظ کپڑا، جوتا، کیپ، چشمہ وغیرہ سب کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہم اردو میں بھی اس لفظ کو استعمال کرتے رہتے ہیں، جیسے ہم اکثر کہتے ہیں یہ چیز ٹرائی کر کے دیکھو، یہ کپڑے ٹرائی کر کے دیکھو، یہ جوتا ٹرائی کر کے دیکھو. تو انگلش میں ہم کہتے ہیں ٹرائی آن، پہن کر دیکھنا. اگر آپ نے کسی کو یہ کہنا ہے کہ یہ قمیض پہن کر دیکھو تو آپ انگلش میں کہیں گے ٹرائی آن دس شرٹ، ٹرائی آن دس شرٹ. اگر آپ نے یہ کہنا ہے کہ میں یہ جوتے پہن کر دیکھنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں تو آپ انگلش میں کہیں گے آئی وانٹ ٹو ٹرائی آن دیز شوز، آئی وانٹ ٹو ٹرائی آن دیز شوز. کپڑے ٹانگنے کے لیے انگلش میں جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے ہینگ اپ، ہینگ اپ. پلیز کوٹ ٹانگ دیں، اس کے لیے آپ انگلش میں کہیں گے پلیز ہینگ اپ دا کوٹ، پلیز ہینگ اپ دا کوٹ. اگر آپ نے کہنا ہے کہ پلیز شرٹ ٹانگ دیں تو آپ کہیں گے پلیز ہینگ اپ دا شرٹ. میں ہمیشہ اپنی یونیفارم ٹانگ دیتا ہوں یا ٹانگ دیتی ہوں. آئی آلویز ہینگ اپ مائی یونیفارم، آئی آلویز ہینگ اپ مائی یونیفارم. ٹک ان، اندر کرنا، اڑسنا، شرٹ وغیرہ کو پینٹ کے اندر کرنا. اگر آپ نے کسی کو یہ کہنا ہو کہ اپنی قمیض اندر کرو، مطلب یہ ہے کہ اپنی قمیض اپنی پینٹس کے اندر کرو. عام طور پر بچوں سے یہ کہا جاتا ہے ٹک ان یور شرٹ، ٹک ان یور شرٹ. اسکول میں اپنی یونیفارم ہمیشہ پینٹس کے اندر ڈالیں. آلویز ٹک ان یور یونیفارم ایٹ اسکول، آلویز ٹک ان یور یونیفارم ایٹ اسکول. ٹائی آ ٹائی، ٹائی باندھنا. ٹائی باندھنے کو انگلش میں کہتے ہیں ٹائی آ ٹائی. سمجھنے کے لیے ایک دو مثالیں دیکھ لیتے ہیں. وہ ہر صبح اپنی ٹائی باندھتا ہے. He ties his tie every morning. He ties his tie every morning. اگر آپ نے کسی کو یہ کہنا ہے کہ اپنے ٹائی باندھو تو آپ انگلش میں کہیں گے tie your tie, tie your tie. Put on، کپڑے، جوتے یا کوئی چیز پہننے اوڑھنے کو انگلش میں کہا جاتا ہے put on. پٹ آن صرف کپڑوں کے لیے نہیں ہوتا بلکہ زیور، اینک یا کوئی بھی پہننے یا اوڑھنے والی چیز کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. کچھ مثالیں دیکھ لیجئے. اس نے اپنی جیکٹ پہنی، ہی پٹ آن ہز جیکٹ، ہی پٹ آن ہز جیکٹ. اپنے جوتے پہن لو، پٹ آن یور شوز، پٹ آن یور شوز. میں نے اپنی ٹوپی پہنی، آئی پٹ آن مائی کیپ، آئی پٹ آن مائی کیپ. بچے نے اپنا یونیفارم پہنا، دا چائلڈ پٹ آن ہز یونیفارم، دا چائلڈ پٹ آن ہز یونیفارم. ڈریس اپ، ڈریس اپ کا مطلب ہے اچھی طرح تیار ہونا، اچھے کپڑے پہن کر بننا سنورنا. ڈریس اپ یعنی جب کوئی خاص موقع ہو جیسے پارٹی، شادی یا فنکشن وغیرہ اور آپ عام کپڑوں سے زیادہ اچھے کپڑے پہنیں تو اس سیکشن کو کہا جاتا ہے ڈریس اپ. اس حوالے سے ایک دو سینٹینسز دیکھ لیجئے. مجھے پارٹیوں کے لیے اچھا تیار ہونا پسند ہے. آپ انگلش میں کہیں گے آئی لائک ٹو ڈریس اپ فار پارٹیز، آئی لائک ٹو ڈریس اپ فار پارٹیز. آؤ تقریب کے لیے اچھا تیار ہوں، لیٹس ڈریس اپ فار دا ایونٹ، لیٹس ڈریس اپ فار دا ایونٹ. ویئر، ویئر کا مطلب ہے پہنے ہونا. مطلب یہ ہے کہ کوئی کپڑا یا چیز آپ کے جسم پر پہنے ہوئی ہے یا عام طور پر آپ اسے پہنتے ہیں. مثال کے طور پر اگر آپ نے یہ کہنا ہے وہ ہر روز جوتے پہنتا ہے تو آپ انگلش میں کہیں گے ہی ویئرز شوز ایوری ڈے، ہی ویئرز شوز ایوری ڈے. میں ایک ٹوپی پہنتا یا پہنتی ہوں، آئی ویئر آ ہیٹ، آئی ویئر آ ہیٹ. پٹ آن، ویئر، ڈریس اپ، یہ تینوں ایکشنز پہننے اوڑھنے سے تعلق رکھتے ہیں لیکن ان میں تھوڑا سا فرق ہے. پٹ آن کا مطلب ہے پہننے کا عمل، یعنی ابھی کپڑا یا جوتا وغیرہ پہننا. ویئر کا مطلب ہے پہنے ہونا، عام طور پر پہننا، یہ ایک حالت ہے یا عادت ہے.
اور ڈریس اپ کا مطلب ہے خاص موقع کے لیے اچھے کپڑے پہن کر تیار ہونا۔ یہ ان تینوں میں تھوڑا سا فرق ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ فی امان اللہ۔